हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। और इन्हें जहर खान नजरों से देखते हुए घेर कर खड़े हो गए। एन इसी लम्हे शकुंतला का मंत्र मुकम्मल हो गया तो फक से मर्तबान गायब हो गए। पिटारियों के ढक्कन ठीक ठाक खुल खुल कर फिजा में उड़ने लगे। हर जानब से बेशुमार अक़साम के सांपों का जम्मे गफीर आजाद हो गया। यकदम आजादी पाकर सांप हाल के फर्श पर फैलने लगे। शकीला और शुमाइला इतने सारे जहरीले सांपों को सामने पाकर खौफ से चीखती हुई गिर पड़ी और सांप इनके जिस्मों से गुजरने लगे। वो शायद खौफ से बेहोश हो गई थी। नवारद हमलावर बुखलाकर बाहर की सिमत उल्टे कदमों भाग निकले। शिमाला उड़कर छत से जा लगी, लेकिन शकुंतला अपनी जगह मुस्कुराती हुई इत्मीनान से खड़ी थी। सांप तेजी से आगे बढ़ते हुए शकुंतला के कदमों में लोटे लगाने लगे और शकुंतला के गिर्द दायरे की शक्ल में सरजमीन से टिकाने लगे। इनमें बेशुमार बेहद जहरीले सांप भी थे, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर वो सांप किसी को कोई गजंद न पहुंचा रहे थे, बल्कि इनके फन फर्श से लग रहे थे। राजू और शिमाला जान गए कि शकुंतला चूंकि सांपों की मलका है, लिहाजा शोर शराबा इसकी आमद की खुशी में था और सांपों का फन झुका देना शकुंतला का एहतराम हो रहा है। लिहाजा वो लोग जल्द ही मुतमईन हो गए और शकुंतला के तासुरात देखने के लिए अपनी अपनी निगाहों का मरकज इसके चेहरे को बना लिया, जो बड़ी खुश दिखाई दे रही थी। और इसकी पूरी तवज्जो सांपों की इन आहुजारियों की तरफ थी जो वह शकुंतला के हुजूर पेश कर रहे थे। सांपों और शकुंतला के दरमियान गुफ्तगू जुबानी नहीं बल्कि इन लहरों की जुबान में हो रही थी, जो शकुंतला के वजूद से निकल निकल कर सांपों के जिस्मों तक पहुंच रही थी। तमाम सांप नागन देवी को फरियादें कर रहे थे कि हजरत इंसान बुरी तरह इनकी नस्ल का इस्तेहसाल कर रहा है, इन्हें खुला फिरने नहीं देता। कहीं चिड़ियाघरों की जीनत बनाया जा रहा है, कहीं लेबॉर्ट्रियों में इनके जहर निकालकर इनसे दवाएं तैयार की जा रही हैं। कुछ ममालिक के बाशिंदे इन्हें मरगूब गिजा समझते हैं और ऐसे सांप पिटारियों में बंद करके बड़े सगीर के गली कोचों में तमाशे दिखाने के काम आ रहे हैं और बाकी मांदा मेलों ठेलों और सर्कसों में करतब दिखाकर अपनी जिंदगी कसपुसरी में गुजारने पर मजबूर है। शकुंतला पहले तो मुस्कुराती रही, मगर जो इंसानों के सांपों पर मजालम उसे पता चलते गए, इसके चेहरे पर तगैयर रुनमा होना शुरू हो गया। इससे कबल ऐसी फरियादें इसने अफ्रीका के एक जजीरे पर सुनी थी, जहाँ बेजरर सांप होते थे जिन्हें वहाँ के गोरे हुक्मरान मरगूब तरीके से खाते थे, बाद में जिनसे शकुंतला ने इबरतनाक इंतकाम लिया था। अभी ये फरियादें जारी थी कि बैरूनी दरवाजे से, जहाँ इससे पहले हमलावर आए थे, वहां से बेशुमार सांप अंदर आना शुरू हो गए। शायद ये जजीरे के वो सांप थे जो जंगलों में रुपोश थे, या शायद फिर ये वो सांप थे जो जजीरे पर आने वाले स्पेरों की इन पिटारियों में बंद थे, जो गुजरे कल को खरीद चुके थे। अब हाल में तिल धरने को जगाना थी और सरसराहटों से कमरे की फिजा पुरहैबत हो गई थी कि अचानक फायरिंग की आवाजें आने लगी। गोलियों की तड़तड़ाहट से इर्द गिर्द का इलाका गूंज उठा। शकुंतला ने चौंक कर शिमाला की तरफ देखा, इसे हालात का जायजा लेने का कहा। शिमाला फौरन उठती हुई हाल से बाहर निकलती चली गई। शिमाला कभी वापसी न हुई थी कि बैरूनी दरवाजे से चंद सांप खून में लत पत अंदर दाखिल हुए और दाखिल होते ही फन गिरा कर हसरत भरी निगाहों से शकुंतला को देखने लगे। शकुंतला एकदम अपनी जगह से हिली तो उसके कदमों के सामने से सांपों का रश काई की तरह फटने लगा और फर्श पर एक रास्ता सा बन गया। शकुंतला तेजी से नी मुर्दा सांपों के पास पहुंची और शफकत से इन्हें उठाकर सीने से लगा लिया। एन इसी लम्हे शिमाला वापस आ गई और रिपोर्ट देते हुए कहने लगी, गुरु नंदा के हवारियों ने हमला कर दिया है और आतिशी असले से इन सांपों पर गोलियां बरसा रहे हैं, जो जंगल से अपनी अपनी बिलों से निकलकर अपनी देवी का दीदार करने कितार दर कितार आ रहे हैं। सैकड़ों सांप मारे गए हैं। शिमाला की बात सुनते ही शकुंतला गैज़ो गजब से खड़ी हो गई और लहरों की जुबान में तमाम सांपों को हुक्म देने लगी कि फैल जाओ इस जजीरे पर और मार डालो डस डस कर हर उस इंसान को जो तुम्हें इस जजीरे पर मिले। नागन देवी का हुक्म मिलते ही सैकड़ों सांप तेजी से रेंगते हुए मुख्तलिफ सिमतों को निकलने लगे और फिर देखते ही देखते हाल हाल ही हो गया। शकुंतला भी सांपों के साथ बाहर चली गई ताकि अपनी आंखों के सामने सपेरों और हमलावरों का हशर देख सके और सांपों की रखवाली कर सके। शिमाला भी इसके साथ थी, लेकिन राजू तेज से झुककर दोनों बहनों को होश में लाने की कोशिश करने लगा। लेकिन जैसे ही इसने इनकी नब्जों को चेक किया तो उसे सांप सूंघ गया, क्योंकि इनकी नब्जें बंद हो चुकी थी। वो तो दोनों सांपों के खौफ से मर चुकी थी। सांप का खौफ सांप से ज्यादा जहरीला होता है। राजू पागलों की तरह चिल्लाते हुए शकुंतला शकुंतला की आवाजें लगाता हुआ बाहर को दौड़ा ताकि शकुंतला और शिमाला से मदद हासिल कर सके, लेकिन बाहर तो उसे हर तरफ सन्नाटा और तारीकी ही नजर आने लगी। सांप और शकुंतला जाने किधर चले गए थे? अलबत्ता दूर कहीं से इसे सांपों की शुक्रें और कभी कभी गोलियों की तरतराहट सुनाई दी जाती। वो समझ गया कि जजीरे के काबजीन अपने दिफा में फायरिंग कर रहे हैं। यकीनन शकुंतला शिमाला भी वही होंगे। दीवाना वार आवाजों की सिमत सर पर दौड़ने लगा। जल्द ही वो आवाजों के नजदीक पहुंच गया, लेकिन फिर किसी ख्याल से अचानक टुटक कर रुक गया। उसे याद आ गया कि शकुंतला ने सांपों को हुक्म दे रखा है कि जजीरे में मौजूद हर इंसान का खात्मा कर डालो। ये ना हो कि शकुंतला तक पहुंचने से बेशतर ही सांप उसे भी दुश्मन सपेरा समझकर डसकर हलाक कर डाले। ये सोच गालब आते ही वो आहिस्तगी से पलटा और फिर वापस चल दिया और वापस इसी जगह आ गया जहाँ शकीला और शुमाइला बेहसो हरकत लेटी थी। वो दोबारा दोनों का सांस चेक करने लगा और आखिरकार मायूसी से सर हिलाकर फूट फूट कर रोने लगा। इसके सिवा वो कर भी क्या सकता था।
اچانک اسے حال میں پھر اسی مانوس گاڑے دھوئیں کا احساس ہونے لگا جو شمالہ کی آمد کا پیش منظر تھا، اور پھر دھواں ہیولا اور ہیولا لڑکی کی صورت اختیار کرنے لگا۔ شمالہ آ چکی تھی، جو اب حیرانگی سے چند لمحے راجو اور پھر اس کی بہنوں کو تکنے کے بعد زور سے چونکی، اور پھر اس کے منہ سے اچانک او نکلا۔ وہ گھٹنوں کے بل راجو کے پاس فرش پر بیٹھ گئی اور افسردگی سے راجو کی بہنوں کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی، لیکن وہ تو سانپوں کے رش میں ان کے خوف سے کب کی موت کے شکنجے میں جکڑی جا چکی تھی۔ خوف سے شاید ان کی دھڑکنیں رک گئی تھی۔ راجو شمالہ کو قریب پا کر اس کی جانب متوجہ ہو گیا۔ چند لمحے اسے حالی نظروں سے دیکھنے کے بعد بلک پڑا اور اپنا سار شمالہ کے شانے پر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ میری بہنیں مر گئیں شمالہ، جن کی تلاش میں ملک ملک پھرا۔ ابھی تو میں نے ان سے جی بھر کر باتیں بھی نہ کی تھی۔ ابھی تو یہ بیچاری مجھے یہ بھی نہ بتا سکی تھی کہ ان پر اب تک کیا بیتی تھی، لیکن ان کو اس حال تک پہنچانے والا تو میں خود ہی تھا۔ ہاں، میں ہی ان کا قاتل ہوں، میں ہی وہ بغیرت اور بے حس بھائی ہوں جس نے اپنی بہنوں کو ظلم اور گناہ کی بھٹی میں جھونک دیا تھا۔ راجو احساس ندامت سے مرا جا رہا تھا۔ شمالہ اسے اپنے ساتھ بھینچ کر دلاسا دینے لگی۔ در حقیقت اسے بے حد افسوس ہو رہا تھا کہ وہ کیوں سانپوں کی آزادی کے وقت ان بیچاروں کی طرف سے غافل ہو گئی تھی۔ ابھی راجو ماتم کناہ ہی تھا کہ شکنتلا کی آمد ہو گئی۔ صورتحال سے آگاہی ملتے ہی وہ بھی رنجیدہ ہو گئی۔ چند لمحے آبدیدہ رہنے کے بعد راجو سے مخاطب ہوئی۔ دیکھو راجو، جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا، بہرحال دیکھو، چلو میرے ساتھ اور دیکھو میں نے تمہاری بہنوں کے دشمنوں کو کس طرح بے دردی سے کچل کر رکھ دیا ہے۔ اس جزیرے پر موجود تمام سپیرے مارے جا چکے ہیں، جبکہ گرو نندا کے حواریوں نے عمارت کے چوبارے میں چھپ کر اندر سے تمام دروازے، کھڑکیاں اور سوراخ بند کر دیے ہیں۔ اپنے تئیں وہ اس نیت سے محفوظ ہو گئے ہیں کہ کچھ وقت کے بعد سانپ وغیرہ بکھر جائیں گے تو وہ باہر نکل کر جزیرے سے فرار ہونے کی کوشش کریں گے، اور اگر اس وقت کوئی اکا دکا سانپ ان کے سامنے آئے تو اپنے آتشی اسلحے سے ان کو مار ڈالیں گے۔ لیکن کم بہتوں کو ابھی تک یہ معلوم نہیں ہوا کہ ان کا واسطہ مجھ جیسی خوبصورت بلا سے پڑا ہے جو اپنے دشمنوں کو زندہ اور مشن کو ادھورا چھوڑ کر کبھی آگے نہیں بڑھتی۔ واپس میں یہاں اس لیے آ گئی تھی کہ تمہیں اور تمہاری بہنوں کے سامنے ان لوگوں کی زندگیوں کے چراغ گل کر دوں، تاکہ تمہاری آتش انتقام کچھ سرد ہو اور دل کے پھپھولوں کو کچھ تو مرم سکون میسر آئے۔ لیکن یہاں تو معاملہ ہی الٹا ہو گیا ہے۔ بہرحال اب چھوڑو یہ ماتم، آؤ میرے ساتھ تاکہ تمہارے سامنے گرو نندا کے حواریوں کو چوبارے سے نکال کر کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ لیکن میری بہنوں کی میتوں کا کیا بنے گا؟ راجو حسرت بھری نظروں سے شکیلا اور شمائلہ کو دیکھ کر سسکا۔ ان کو اب دفنانا ہی ہے نا، اب ساتھ تو لیے پھر نہیں سکتے۔ شکنتلا کے لہجے میں اکتاہٹ اور سرد میری محسوس کر کے راجو نے اسے عجیب سے انداز میں دیکھا اور آنسو پہنچتا اٹھ کھڑا ہوا، کیونکہ شکنتلا کے علاوہ اس کا کوئی اور ساتھی ہے بھی نہیں تھا۔ اس کو بھی اگر ناراض کر دیتا تو دیارے گیا سے وطن واپس جانا اس کے بس میں تو نہ تھا، لہٰذا تون کرہن وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ شمالہ بھی ساتھ ساتھ تھی۔ دونوں نے دائیں بائیں سے راجو کے ہاتھ تھامے اور اڑنے لگی۔ اڑتے اڑتے وہ جنگل کے عین بیچوں بیچ ایک ایسی جگہ جا اتری جہاں چاروں طرف سانپوں کا ایک جمع غفیر اکٹھا ہو کر شوکرے مارا تھا۔ سامنے ایک پرانی حویلی کی دوسری منزل کے چھت پر بنا ایک چھوٹا سا چبوترا تھا۔ یہ ایک مختصر کمرہ تھا جس کے دونوں کھڑکیاں اور دروازے سختی سے بند ہو چکے تھے۔ راجو نے ادھر ادھر نظر دوڑائی، اسے ہر طرف بے شمار انسانوں کے مردہ اجسام دکھائی دیے جو سانپوں کے زہر سے نیلے پڑ چکے تھے۔ اذیت، خوف اور دہشت لاشوں کے چہروں سے پوری طرح عیاں تھی۔ ان میں سے اکثر مرد اور کئی ایک لڑکیوں کی لاشیں بھی تھیں، جنہیں دیکھ کر راجو نے چونک کر شکنتلا سے پوچھا کہ قیدی لڑکیوں کا کیا بنا، کہاں ہیں وہ؟ اس کا سوال سن کر شکنتلا بے رحمی سے ہنسی اور پھر کہنے لگی، مجھے افسوس ہے راجو کے سانپوں کو مجھے یہ کہنا یاد ہی نہیں رہا تھا کہ صرف مردوں کو ہلاک کرنا ہے۔ انہیں میں نے غلطی سے یہ حکم دے دیا تھا کہ جزیرے پر موجود ہر انسان کو ختم کر دو، لہٰذا ان بے زبانوں نے سانپوں کے سوداگروں کے ساتھ ساتھ ان تمام بے گناہ بیچاری لڑکیوں کو بھی مار ڈالا جو یہاں دادے عیش کے لیے لائی جاتی تھی۔ یہ تو بہت برا ہوا۔ راجو مزید رنجیدہ ہو گیا۔ وہ بیچاریاں تو پہلے ہی قفس میں مردوں سے بدتر زندگی بسر کر رہی تھی، وہ تو بالکل بے قصور تھی، ایسا تو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ چلو جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا، انسان مرتے ہی رہتے ہیں، شکنتلا بے رخی سے کہہ رہی تھی۔ شکنتلا کی بات سن کر راجو دل محسوس کر چپ رہ گیا، وہ کر بھی کیا سکتا تھا۔ شمالہ، شکنتلا حکمی انداز میں بولی، اس چوبارے کے اندر موجود سب لوگوں کو باہر نکالو۔ شکنتلا کا حکم پا کر شمالہ کے پاؤں زمین چھوڑ گئے اور وہ ہوا میں بلند ہوتی چلی گئی، اور وہ ہوا میں بلند ہوتی ہوتی بلند چوبارے سے بھی بلند ہو گئی اور ہوتے ہوتے عین چوبارے کے اوپر جا کر ٹھہر گئی۔ راجو اور شکنتلا کی نظریں اس کے تعاقب میں تھیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے چوبارے کی چھت اور دیواریں ہلنے لگی، ان میں زلزلے کسی کیفیت نمودار ہو گئی، اور پھر پھک کی آواز ابھری اور چھت کی کڑیاں اور بالے مٹی کا گرد و غبار لیے ہوا میں اڑ گئے۔ اس کے بعد دیواروں کی باری آئی اور دیواریں یوں بیٹھتی چلی گئیں جیسے ریت سے تعمیر شدہ ہوں۔ اب راجو اور شکنتلا نے دیکھا کہ تنگ سی جگہ پر 8-10 افراد ایک دوسرے پر گرے پڑے دبکے دہشت خیز انداز میں پڑے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں پستولیں دے کر شکنتلا پھرتی سے ایک بڑے درخت کے پیچھے چھپ گئی، لیکن شمالہ شاید شکنتلا سے بھی تیز تھی، اس نے
रुपोशों को ताकत इस्तेमाल करने का मौका देने की कतई कोशिश न की और असला मेहसरों के हाथों से खुद ब खुद निकल निकल कर हवा में उड़ने लगा और आंखों से ओझल हो गया। और फिर जैसे इन सबको अनदेखे हाथों ने धक्का दिया हो, वो सब चीखते चिल्लाते नीचे गिरने लगे। लेकिन जैसे ही इनके हाथों से असला निकला, शकुंतला तेजी से अपने जिस्म से पैगामात की लहरें छोड़ने लगी, जिन्हें सुनकर तमाम सांप खास अंदाज में खिसकने और मुनज़्ज़म होने लगे। दरहकीकत शकुंतला ने इन्हें ऊपर से नीचे गिरने वाले गुरु नंदा के इन साथियों को डसने से मना कर दिया था, ताकि खुद सब सांपों के सामने इन्हें सजा देकर सांपों के दिल में अपनी कदर बढ़ा सके। सांप अपनी देवी और मलका के हुक्म को कैसे टाल सकते थे। लिहाजा जैसे ही चौबारे से गुरु नंदा के साथी नीचे गिरना शुरू हुए, इससे पहले ही तमाम सांप इस जगह से दूर होते चले गए। गुरु नंदा के साथी ऊपर से गिरते जैसे ही जमीन के करीब आए, नदीदा कुव्वत ने इन्हें जमीन पर पटखनियां खाने से बचा लिया और वो सब के सब आहिस्तगी से जमीन तक पहुंचे और इतनी ऊंचाई से गिरकर भी अपने आप को बखैरियत पाकर अभी पूरी तरह हैरान भी न होने पाए थे कि सांपों ने इनको एक खास फासले से घेरे में ले लिया, जबकि शकुंतला और राजू इनके पास ही खड़े कीनातूज नजरों से इन्हें घूर रहे थे। एन इसी लम्हे शिमाला भी नीचे उतर आई। गुरु नंदा के साथी इस नागहानी जादुई सूरत हाल से बुरी तरह सहम गए। अपने इर्द गिर्द सांपों का धाम फनकारे मारता देखकर इनकी और भी सिटी गुम हो गई। अब सुबह को उजाला भी अपनी बाहें फैलाना शुरू कर चुका था। रात के रात ही शकुंतला और शिमाला ने जजीरे से हाकमीन का तख्ता उलट डाला था। लो राजू, शकुंतला बोली, ये हैं वो लोग जो तुम्हारी बहनों के मुजरिम हैं। इनका असल सरना और बकाया साथी मारे जा चुके हैं। ये इन सब की बाकियात हैं। अब अगर तुम चाहो तो इन्हें इन्हीं के असले से मार सकते हो, चाहो तो अपने हुक्म से सांपों से डसवा सकते हो, और अगर ख्वाहिश करो तो इन्हें समंदर में डुबो दिया जाए। नहीं शकुंतला जी। राजू की नज़रों के सामने बहनों की लाशें घूमने लगी और इसकी आंखों में खून उतरने लगा। ये जालिम और बेहिस लोग जाने कब से अब तक कितनी लड़कियों की इज्जत खराब करने के मुजरिम हैं। इनकी मौत इतनी आसान नहीं होनी चाहिए। मैं चाहता हूँ कि इनकी बाकी जिंदगी इस अंदाज में गुजरे कि ये हर वक्त अपने लिए मौत की दुआएं मांगते रहें और मौत इनसे कुछ फासले पर खड़ी कह के लगाती रहे। बहुत खूब, शकुंतला मुसरत के अंदाज में ताली बजाकर बोली, तुम्हारा आइडिया मुझे पसंद आया है। चलो जल्दी से बताओ कि इनका क्या हशर करना चाहोगे। मुझे एक मोटी सी लठ दे दें ताकि मैं इनको इतना मारूं कि इनकी टांगों और बाजों की हड्डियां जगह जगह से टूट जाएं। ये लो। शकुंतला ने कुछ पढ़कर हाथ बुलंद किया तो इसके हाथ में 3 फीट लंबी और 6 इंच गोलाई वाली एक ऐसी लठ राजू को नजर आने लगी जैसे धोबी घाट पर कपड़े धोने वाली धोबरों के पास होती है। राजू ने फौरन लपक कर वो लठ शकुंतला के हाथ से ले ली और 90 तुले कदमों से गुरु नंदा के साथियों की तरफ बढ़ने लगा, जो तादाद में 8-10 थे। और राजू और शकुंतला की गुफ्तगू भी सुन चुके थे और अपनी तरफ गैज़ो गजब से बड़े राजू की नीयत भी भांप चुके थे। लिहाजा वो सब के सब गैर इरादी तौर पर मारे खौफ के पीछे हटने लगे। लेकिन चारों तरफ तो सांपों का अज़धाम था। इन्हें अपने पीछे से सांपों की फुनकारें भी सुनाई दे रही थी। लिहाजा वो ठुठक कर रुके और पीछे देखकर बेबसी से होठ काटने लगे। लेकिन इतनी देर में लठबरदार राजू मौत बनकर इनके सरों पर आ पहुंचा था। और फिर राजू ने लाठी घुमाकर एक शख्स की टांगों पर मारी तो वो कर्बनाक अंदाज में चिल्लाते हुए जमीन पर गिर गया। राजू दूसरे आदमी पर हमलावर हुआ और जोर से लाठी इसके कंधे पर मारी तो वो भी टकराते हुए जमीन बोस हो गया। बाकी सब बुलाए बुलाए सांपों के दायरे के अंदर दौड़ने लगे और राजू लाठ उठाए इनके पीछे पीछे था और अंधाधुंध इन पर लाठी चार्ज में मसरूफ था। लाठियां बरसाने के साथ साथ इसके गमों गुस्से में भी तेजी आ रही थी। नींद से आगे से किसी मज़ाहमत का भी खौफ नहीं था। लिहाजा वो पूरी शिद्दत से इन्हें पीटने लगा। जिसको लाठी पड़ती वो इतनी जोरदार होती कि इसकी कोई ना कोई हड्डी जरूर टूट जाती। देखते ही देखते लहूलुहान अफराद जमीन पर पड़े हाथ पांव जोड़ने लगे। लेकिन राजू इनके अज़ा सलामत छोड़ने के मूड में कतन न था। वो जमीन पर गिरे हुए के टांगों पर लाठी बरसाने लगा, जिससे वो बेचारे जमीन पर ही लोटे लगाने लगे। अब इनमें से कई एक बेहोशो हरकत हो चुके थे, जाने मर चुके थे या बेहोश थे। लेकिन राजू ने हाथ इस वक्त न रोका जब उसे यकीन हो गया कि इन सब की कुछ न कुछ हड्डियां जरूर टूट फूट चुकी हैं। हर तरफ खून के छींटे बिखरे थे। शकुंतला और शिमाला ने ये पूरा तमाशा एक तरफ खड़े होकर पूरे सुकून से देखा और किसी को बचाने या राजू का हाथ रोकने की कतन कोशिश न की। आखिरकार राजू लाठी एक तरफ फेंक कर बैठकर हाँपने लगा। काफी देर बाद इसकी सांस दुरुस्त हुई तो वो खड़ा होकर शकुंतला और शिमाला के दरमियान आ खड़ा हुआ और कहने लगा, ये ठीक है कि ये भी मेरे मुजरिम थे, लेकिन जब तक आशी ग्रुप से मैं इंतकाम नहीं ले लूं मेरी आंख ठंडी ना होगी। फरजाना और सुमन ही मेरी बर्बादी की असल जिम्मेदार हैं। हौसला रखो राजू। शिमाला ने इसका शाना थपथपाया। हम तुम्हारे दुश्मनों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने तक तुम्हारे साथ हैं। इसकी बात सुनकर राजू चौंका और इनकी तरफ देखते हुए बोला, और इसके बाद क्या तुम लोग मुझे छोड़कर चली जाओगी? हम तो वो भटकती रूहें हैं जो नगर नगर घूमती और जहाँ गर्दी करती रहती हैं। हमारे साथ तो सिर्फ हवा ही चल सकती है। लेकिन तुम फिक्र न करो राजू, शिमाला ने तसल्ली देने के अंदाज में कहा। तुमसे जुदा होने से पहले
تمہیں مالی اور جسمانی طور پر اتنا مضبوط کر دیں گے کہ تم آسانی سے زندگی خوش و خرم گزار سکو گے۔ کیوں شکنتلا؟ شمالا نے شکنتلا کی طرف دیکھا، لیکن اسے سانپوں کے ساتھ محو گفتگو پا کر خاموش ہو گئی۔ شکنتلا اپنی برادری سے بات کر رہی تھی۔ اس نے سانپوں کو حکم دیا کہ یہ گرو نندا کے ساتھی میں تمہارے حوالے کر کے جا رہی ہوں۔ تم میں سے کوئی بھی ان کو نقصان نہ پہنچائے، لیکن انہیں جزیرے سے باہر نہیں نکلنا چاہیے اور نہ کوئی مزید انسان اس جزیرے پر آنے پائے، اور جو جزیرے کی سرزمین پر قدم رکھے تم سب مل کر اس کا خاتمہ کر دو۔ یوں سمجھو کہ گرو نندا کے یہ ساتھی اس جزیرے پر اب سسک سسک کر زندگی گزاریں گے۔ پورے جزیرے پر انہیں ٹوٹی ہڈیوں کے ساتھ گھسٹنے دو، لیکن انہیں جزیرہ چھوڑنے کی اجازت نہیں دینی تا وقت کہ یہ لوگ ایک ایک کر کے تڑپتے سسکتے اسی جزیرے پر موت کو گلے نہ لگا لیں۔ یہی ان کی سزا ہے۔ اور اب تم جزیرے پر پوری طرح پھیل جاؤ اور دیکھو کہ کہیں سے کسی انسان کی بو تو نہیں آ رہی۔ میں چاہتی ہوں کہ اس جزیرے پر ایک بھی انسان نہ رہے اور صرف سانپوں کی حکومت رہ جائے۔ اس نے ابھی اپنی بات مکمل کی ہی تھی کہ ایک بوڑھا اژدھانما سانپ آگے بڑھا اور منہ کھول کر بھاپ نکالنے لگا۔ شاید شکنتلا سے اپنی زبان میں کوئی بات کر رہا تھا، یقیناً ایسا ہی تھا۔ وہ اسے بتا رہا تھا کہ اب اس جزیرے پر صرف ایک ہی انسان رہ گیا ہے جسے نہ تو ہم سانپ نقصان پہنچا سکتے ہیں اور نہ ہی وہ گرو نندا کے قابو آیا تھا۔ وہ کون ہے؟ شکنتلا بڑی حیران ہوئی۔ اس کا نام نانگا سانگا ہے۔ اس کا نام نانگا سانگا ہے۔ وہ جزیرے کے انتہائی شمال میں واقع حویلی میں قیام پذیر ہے۔ نہ تو حویلی سے باہر آتا ہے، نہ کوئی آج تک حویلی کے اندر گھسنے میں کامیاب ہوا ہے، کیونکہ حویلی کے چاروں طرف اتنی گہری دلدل ہے کہ 3 انسان اوپر تلے کھڑے ہو جائیں پھر بھی دلدل میں نظر نہ آئے، اور اس کا پارٹ بھی خاصا چوڑا ہے۔ لہٰذا آج بھی بابا نانگا سانگا اور حویلی پر اسراریت کی دبیز تہوں میں لپٹی ہے۔ شمالا، تم ذرا پتہ کر کے آؤ یہ کیا چکر ہے۔ شکنتلا نے حکم دیا تو شمالا غائب ہو گئی۔ ادھر گرو نندا کے زخمی ساتھی، جن کی ہاتھوں اور ٹانگوں کی کئی جگہوں سے ہڈیاں راجو نے لاٹھی مار مار کر توڑ دی تھی، بری طرح زمین پر پڑے تڑپ رہے تھے۔ ان کی آنکھیں سراپا فریاد بنی تھی، لیکن راجو اور شکنتلا ان کی طرف سے لاتعلق تھے۔ اب انہیں ان سے کوئی ہمدردی نہ رہی تھی۔ شکنتلا پھر اسی ہستے کے ساتھ گفتگو کرنے لگی جس نے اسے بابا نانگا سانگا کے بارے میں حیرت انگیز رپورٹ دی تھی۔ شکنتلا کچھ مزید معلومات حاصل کرنا چاہتی تھی۔ نانگا سانگا کے بارے میں تم کو کیسے پتا، جبکہ وہ نہ باہر آتا ہے نہ وہاں کوئی جا سکتا ہے؟ اور پھر وہ کھاتا پیتا کیا ہے؟ اچھا سوال ہے ناگن دیوی۔ اس کا جواب یہ ہے کہ سال میں صرف ایک بار جب سخت سردی ہوتی ہے، پو کا مہینہ ہوتا ہے، آدھی رات کو جب چاند پونم کہلاتا ہے، ہر طرف چاندنی اٹکلیاں کر رہی ہوتی ہے، عین اسی وقت نانگا سانگا حویلی کی چھت پر نمودار ہوتا ہے اور پھر اڑتا ہوا دلدل پار کر کے انسانوں کی بستی کی طرف آ جاتا ہے۔ گرو نندا اور اس کے ساتھی چونکہ نانگا سانگا کو جانتے ہیں، لہٰذا وہ اپنی اپنی کمین گاہوں میں دبک جاتے ہیں، اور پھر چاندنی رات میں نانگا سانگا گھنگرو باندھ کر رقص کرنے لگتا ہے، اور وہ اتنا سحر انگیز انداز میں ناچتا ہے کہ جزیرے پر موجود مہمان سپیرے بے اختیار اپنے اپنے کمروں سے نکل کر اس کے گرد آ کھڑے ہوتے ہیں، ان کے رقص میں محو ہو جاتے ہیں، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ بے ہوش ہو کر گرتے ہیں۔ تو نانگا سانگا کہہ کے لگا لگا کر اپنے کندھے سے ایک تھیلا اتارتا ہے اور ایک ایک کر کے ان تمام بے ہوش لوگوں کو اپنے اس چھوٹے سے تھیلے میں ڈالتا چلا جاتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر وہ تمام لوگوں کو اپنے تھیلے میں ڈال کر زور سے کہتا ہے کہ نانگا سانگا اپنا سالانہ خراج وصول کر کے واپس جا رہا ہے۔ اگلے سال پھر اسی دن اسی وقت آئے گا، اور اگر اگلی بار ایک بھی انسان نہ ملا تو پھر اس جزیرے پر موجود ہر انسان کا جینا حرام کر دوں گا۔ اسی وجہ سے گرو نندا اور اس کے ساتھیوں نے آج تک باہر کے کسی آدمی کو اس خطرے سے آگاہ نہیں کیا کہ اگر کسی سال نانگا سانگا کو مبادہ انسان نہ ملے تو وہ ان کو بھی جزیرے سے نکال دے گا، اور یوں ان کا کام ٹھپ ہو سکتا ہے۔ یوں یہ سلسلہ سالوں سے چل رہا ہے۔ ابھی حضرت کا بیان جاری تھا کہ شمالا ظاہر ہو۔ شکنتلا نے دیکھا کہ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی ہیں۔ کیا بات ہے شمالا، پریشان نظر آ رہی ہو؟ ہاں شکنتلا، بات ہی ایسی ہے۔ میں نے جیسے ہی دلدل پار کی مجھے لگا جیسے میرے جسم میں جان ہی نہ رہی ہو، اور میں نتوانی کے عالم میں حویلی کی چھت پر گر گئی تھی۔ میرے گرتے ہی نانگا سانگا بابا میرے سر پر آپ پہنچا اور مجھے کہنے لگا تم ضرور آؤ گی، اس بات کا مجھے یقین تھا۔ دلدل پار کرتے ہی اب تم میری تابع ہو گئی ہو۔ اب تم کچھ بھی کر لو، اس جزیرے سے باہر نہیں جا پاؤ گی، مگر میری شرط پوری کر دو گی تو تمہیں جانے کی اجازت دوں گا۔ میں نے شرط پوچھی تو کہنے لگا کہ شکنتلا کو بلا کر لاؤ، اسی کو شرط بتاؤں گا اور وہی پوری کر سکتی ہے۔ بات پوری کرتے ہی شمالا یوں ہانپنے لگی جیسے اس کے جسم میں جان نہ رہی ہو۔ شکنتلا کو وہ انتہائی لاغر اور کمزور نظر آئی۔ اس کی حالت دیکھ کر شکنتلا پریشان ہو گئی۔ اس کے ذہن میں خطرے کی گھنٹی بجنے لگی۔ اس قسم کے واقعات سے وہ پہلے بھی نبرد آزما رہی تھی۔ وہ سمجھ گئی کہ یقیناً نانگا سانگا کوئی مضبوط شخصیت ہے جس نے شمالا جیسی ہستی کو بے بس کر دیا تھا۔ وہ سوچنے لگی کہ کیا کیا جائے، کیا راجو اور شمالا کو اسی جزیرے پر چھوڑ کر فرار ہو جاؤں؟ لیکن پھر اچانک اسے یاد آیا کہ سمندر کو پار کرنا اس کے بس میں نہیں، وہ تو خود شمالا کی محتاج تھی۔
یہ سوچتے اس کی جبیں عرق آلود ہونے لگی اور پچھتاوے کے خیال سے ہاتھ ملنے لگی کہ کیوں شمالہ کو بھیجا۔